तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक हर सोमवार से जुमा तफसीली मुताला पेश करते हैं। हम गिनती की किताब का मुताला कर रहे हैं जो कि पुराने अहदनामे की चौथी किताब है, और हम इस किताब के 13वें और 14वें बाब पर पहुँच चुके हैं। और आज के मुताले में हम 13वें बाब और फिर 14वें बाब में हम इस मुल्क में जासूस भेजने से मुतल्लिक पढ़ेंगे, उनका मूसा के पास लौटकर आना और लोगों का उनकी खबरों पर रद्द अमल और लोगों का उन खबरों को लेकर रवैया। आज की किस्त में हम ईमान और कम एतकादी के मुतल्लिक पढ़ेंगे। ईमान क्या करता है? कम एतकादी किस तरह बहुत से लोगों पर नहीं बल्कि सब लोगों पर असरअंदाज होती है। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर इसाम को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई आपका। भाई कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। खुदा आपको बरकत दे। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर इसाम, 13वें बाब से हम उन जासूसों के मुतल्लिक पढ़ेंगे जिन्हें भेजा गया, और शायद जब हम में से कोई इस हिस्से को इस्तिस्ना की किताब से पढ़ना शुरू करे तो उसे समझ नहीं आएगा। जी भाई। क्या खुदावंद ने जासूस भेजने को कहा था या उन्हें भेजने के पीछे इंसानी सोच थी? क्या खुदावंद ने इससे इत्तफाक किया या नहीं? नताइज बुरे थे तो जाहिरी बात है ये लोग थे जिन्होंने ऐसा करने पर मजबूर किया। क्यों? इस्तिस्ना के 8वें बाब में खुदा उस सरजमीन को जानता है और उसे पहले से देख रखा है। सही। और उसने उन्हें बताया कि उस सरजमीन पर दूध और शहद बहता है। उस सरजमीन में ये और वो है, यानी कि खुदावंद उस सरजमीन के बारे में मुकम्मल मालूमात रखता है। लेकिन खुदा जानता है हम आंखों देखे पर यकीन रखते हैं और हम दीदनी बातों पर चलने पर जोर देते हैं। हम चीजों को आंखों से देखते हैं कि हम चीजों को देखें और उसे छुएं। चुनाचे वो जानता है लोगों ने ये तजवीज मूसा को दी और खुदा ने उसे इजाजत दे दी। खुदावंद कभी ऐसी चीजों की भी इजाजत देता है जिनके नताइज मनफी हो सकते हैं। ये इंसानी जिद के नतीजे में होता है क्योंकि वो इंसान को सबक सिखाना चाहता है। पिछली किस्त में आपने उस कहानी के मुतालिक बताया जिसमें साउल को बादशाह चुना गया था और ये लोगों के कहने पर हुआ। ये लोगों की ख्वाहिश है और एक मशहूर आयत हमने सुनी थी कि उसने उनकी खुशी को पूरा कर दिया। ज़बूर 106। ज़बूर 106 और उनकी लेकिन उसकी जान को सुख दिया, ये इसका नतीजा था। सही। डॉक्टर एसाम, अब मैं कुछ आयात पढ़ना चाहूंगा, फिर आपसे सवाल पूछूंगा। और खुदावंद ने मूसा से कहा, तू आदमियों को भेज के वो मुल्क केनान का जो मैं बनी इसराइल को देता हूँ हाल दरियाफ्त करे। उनके बाप दादा के हर कबीले से एक आदमी भेजना जो उनके हाँ का रईस हो। चुनाचे मूसा ने खुदावंद के इरशाद के मुआफिक दश्ते फारान से ऐसे आदमी रवाना किए जो बनी इसराइल के सरदार थे। उनके नाम ये थे, रूबन के कबीला से जकूर का बेटा सम्मू, और शमाउन के कबीले से हूरी का बेटा साफित, और यहूदा के कबीले से युफना का बेटा कालेब, और अशकार के कबीले से यूसुफ का बेटा अजाल, और इफ्राइम के कबीले से नून का बेटा होसे, और बिन्यामीन के कबीले से रफू का बेटा फिलती, और जबूलून के कबीले से सूदी का बेटा जदीएल, और यूसुफ के कबीले यानी मनस्सी के कबीले से सूसी का बेटा जद्दी, और दान के कबीले से जमली का बेटा अमीएल, और आशर के कबीले से मीकाइल का बेटा सतूर, और नफ्ताली के कबीले से वफसी का बेटा नखबी, और जद के कबीले से माखी का बेटा जोएल। यही उन लोगों के नाम हैं जिनको मूसा ने मुल्क केनान का हाल दरियाफ्त करने को भेजा। और नून के बेटे होसी का नाम मूसा ने यशु रखा था, और मूसा ने उनको रवाना किया ताकि मुल्क केनान का हाल दरियाफ्त करें, और उनसे कहा, तुम इधर जुनूब की तरफ से जाकर
पहाड़ों में चले जाना और देखना कि वो मुल्क कैसा है और जो लोग वहाँ बसे हुए हैं कैसे हैं, जोरावर हैं या कमज़ोर, या थोड़े से हैं या बहुत, और जिस मुल्क में वो आबाद हैं वो कैसा है, अच्छा है या बुरा, और जिन शहरों में वो रहते हैं वो कैसे हैं, आया वो खैमों में रहते हैं या कलों में, और वहाँ की ज़मीन कैसी है, जरखेज़ या बंजर, और उसमें दरख्त हैं या नहीं। तुम्हारी हिम्मत बंधी रहे और तुम उस मुल्क का कुछ फल लेते आना। और वो मौसम अंगूर की पहली फसल का था। सो वो रवाना हुए और दश्ते सीन से रहूब तक जो हमाद के रास्ते में है मुल्क को खूब देखा भाला, और जनूब की तरफ से होते हुए हबरून तक गए, जहाँ अनाक के बेटे अखीमान और सीसी और तलमी रहते थे, और हबरून सोन से जो मुल्क मिस्र में है 7 बरस आगे बसा था। और वो वादी इसकाल में पहुंचे, वहां से उन्होंने अंगूर की एक डाली काट ली जिसमें एक ही गुच्छा था, और जिसे 2 आदमी एक ही लाठी पर लटकाए हुए लेकर गए, और कुछ अनार और अंजीर भी लाए। उसी गुच्छे के सबब से जिसे इसराइलियों ने वहां से काटा था, उस जगह का नाम वादी इसकाल पड़ गया, और 40 दिन के बाद वो उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करके लौटे। इस हिस्से में इन आयात में डॉक्टर एसाम ये वाज़े है कि खुदावंद का हुक्म है, और ये 12 लोग भेजे गए हैं। नामों की इस फहरिस्त में जिसमें 12 नाम हैं, हम 2 नामों के सिवा किसी को नहीं जानते, यीशु और कालेब। बिल्कुल। क्यों हम बाकियों को नहीं जानते? और जब वो 2 लौट कर आए तो उन्होंने क्या कहा, और बाकी के नामों वालों ने लौटने पर क्या कहा? क्योंकि उन दोनों का नजरिया ईमान पर मबनी था, और जिन लोगों का नजरिया ईमान पर मबनी होता है वो खुदा के नाम को जिंदा रखते हैं। सही। उनके नाम गैर मामूली तौर पर जाहिर हुए, फिर चाहे यशवा हो या कालेब। लेकिन बाकियों का नजरिया ऐसा नहीं था। जब हम गए हमने देखा, जी। और बाकी 2 ने ये कहा कि अगर खुदा हमसे राजी है तो वो हमें ये सरजमीन देने को है। मेरा मतलब है कि यशवा और कालेब दोनों ने वहां पर बहुत कुछ देखा। और जब वो जा रहे थे, मूसा ने जो उनसे कहा, मैं उसकी तरफ मतवज्जो हुआ, जाओ और जाकर देखो। जी। उसने उनसे कहा कि जाओ वहां देखो, वहां फल और दरख्त हैं। खुदावंद ने कहा वहां दूध और शहद बहते हैं। इसके बाद किसी बात की जरूरत नहीं, लेकिन उन्होंने कुछ और देखा जो फिक्रमंदी की बात थी, और वो बातें कि उस मुल्क के रहने वालों को देखो, क्या वो कमजोर हैं या फिर ताकतवर, थोड़े हैं या बहुत ज्यादा, जमीन अच्छी है या बुरी, वहां के लोग खैमों में रहते हैं या फिर किलों में। वो ऐसी बातों के मुतल्लिक था। ठीक है, अगर वहां जोरावर लोग हों तो मैं वापस आकर क्या कहूंगा? मैं खौफजदा होकर वापस आऊंगा। कम इतकादी का नजरिया भेजने वाले के काम में नजर आता है, और हम देखते हैं ये उनकी तजवीज थी। जब मैं ये कहूंगा कि वहां के लोग जोरावर हैं तो लोगों को डरा दूंगा, चाहे वो जोरावर हो या कमजोर। खुदावंद मेरे आगे चलता है। वो मुल्क अच्छा है, खुदावंद ने कहा अच्छा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सो मैं कह सकता हूं कि वो इस सूरत हाल में खुदा के हाथ को नहीं देख रहे। बिल्कुल। सो अगर उन्होंने देखा कि वहां कले हैं तो खुदा उन कलों को ढाने की कुदरत रखता है, और अगर उन्होंने देखा कि वहां बहुत लोग हैं, जोरावर लोग, तो खुदा उन्हें मारने की कुदरत रखता है। वो उन्हें मार सकता है। अगर ये खुदा का वादा है कि वो उन्हें इस मुल्क में लाकर आबाद करेगा, तो वो अपने वादे को जरूर पूरा करेगा। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हम देखते हैं कि जो लोग मुल्क की जासूसी करने गए, वो अंगूर का इस कदर बड़ा गुच्छा लेकर आए कि 2 लोग उसे उठाए हुए थे। पाक रूह ने इस वाक़े का तस्करा क्यों किया? इसके पीछे मकसद क्या था? जी डॉक्टर इसाम। वो वहां मालूमात लेने को जा रहे थे। जो मालूमात वो लेना चाहते थे वो ये थी कि वो सरजमीन कितनी अच्छी और जरखेज है, और ये उसका एक नमूना है। उन्होंने कुछ ऐसा लिया जिसकी वुकत थी, जिसकी खास किस्म और खास साख्त थी। कुछ गैर मामूली था। एक अंगूर का गुच्छा जिसे 2 लोग उठाकर ला रहे थे। तो जरा सोचें वो अंगूर का गुच्छा कैसा लग रहा होगा। वो कहना चाहते थे मुल्क में बहुत फरावानी है, और अंगूर का गुच्छा हमेशा बाइबल में मैं को पेश करता है, और ये हमेशा खुशी का इजहार करता है। गोया वो कहना चाहते थे कि ये मुल्क खुशी से भरा हुआ है और हर चीज वहां की शानदार है। यकीनन उन्होंने इस बात का मजा ये कहकर खराब कर दिया जो उन्होंने बाद में कहा, लेकिन जब फल की बात आई तो वो कहना
चाहते थे कि खुदावंद ने जो कुछ जी, और उस ये इसका मुल्क सबूत के है। बारे में कहा वो सच है। जी। ये वो मुल्क है जिसमें सब कुछ है, और ये वही मुल्क है जिसमें दूध और शहद बहता है, और खुदावंद ने सच कहा है। लेकिन ये इंसान है। ठीक है, मैं रूहानी बात करना चाहूंगा कि लोगों ने उस जमीन में दाखिल होने से पहले उस फल की मिठास को चख लिया। बिल्कुल हम अब तक बादशाही में नहीं पहुंचे, पर यहाँ हमारे पास कुछ ऐसा है जो आसमान से हमारे पास आया। सही। हम कैसे आसमान की बादशाही को चख सकते हैं और मिरास की उस खूबसूरती को इससे पहले कि हम मिरास पाएं? मेरा ख्याल है कि खुदावंद के साथ रिश्ते में ये सब आता है, और आसमानी माहौल का जमीन पर उतर आना ऐसा ही होता है। और ये वो मुल्क है जिसमें दूध और शहद बहता है। जरूरी नहीं कि वो बादशाही में जाने को पेश करे, सही। वो बादशाही को जमीन पर ला सकता है। ये उसका नमूना है, और उन्होंने दाखिल होने से पहले नमूना चखा। क्या पाकरू मसीह की अजमत और मिठास का नमूना दिखाता है जो हमारे दिलों को खुशी से मामूर करे? तो जवाब है जी हाँ। जो अपनी जान की फिक्र करता है उसे खुश करता है। पाकरू हमारा खुदावंद के साथ जाती ताल्लुक और इबादतों में हम पर मसीह की खूबसूरती और उसकी अजमत को जाहिर करता है, चाहे वो अंगूर हो या अंजीर, चाहे वो मसीह के किसी भी पहलू का कोई एक अक्स हो। पाकरू जाहिर करने वाला है, और मसीह में अजीम चीज बादशाही है, सही। और मसीह को मानने वाले इससे महसूस होते हैं। इसलिए पौलुस इफिसस के ईमानदारों से पाकरू के मुतल्लिक कहता है कि वो हमारी मिरास का बयाना है जो तुम में बसा हुआ है। बेशक। सो हमने उसके मिरास के पैमाने को ले लिया। सही। जासूसों के बयानात ने लोगों को तकसीम कर दिया या दो हिस्सों में बांटा। बांट दिया। दो उस खबर को लाए जो ईमान ने उन्हें दी थी, सो उन्होंने कहा हम उसे फतह कर लेंगे। लेकिन 10 ये कहते हुए आए कि वो मुल्क अपने बाशिंदों को खा जाता है। हम 31वीं आयत पढ़ते हैं। लेकिन जो और आदमी उसके साथ गए थे वो कहने लगे कि हम इस लायक नहीं हैं कि उन लोगों पर हमला करें, क्योंकि वो हमसे ज्यादा जोरावर हैं। और उन्होंने बनी इसराइल को उस मुल्क की बुरी खबर दी जिससे वो होकर आए थे, और कहने लगे कि इन आदमियों ने बनी इसराइल को उस मुल्क की जिसे वो देखने गए थे बुरी खबर दी, और ये कहा कि वो मुल्क जिसका हाल दरियाफ्त करने को हम उसमें से गुजरे एक ऐसा मुल्क है जो अपने बाशिंदों को खा जाता है, और वहां जितने आदमी हमने देखे वो सब बड़े कदावर हैं। हमने वहां बनी अनाक को भी देखा जो जब्बार हैं और जब्बारों की नस्ल से हैं, और हम तो अपनी ही निगाह में ऐसे थे जैसे टिड्डे होते हैं, और ऐसे ही उनकी निगाह में थे। इस जी। खबर का जो नतीजा था वो अगले बाब बिल्कुल। में वाजे है। 14वां बाब। तब सारी जमात जोर जोर से चिल्लाने लगी, और वो लोग उस रात रोते ही रहे, और कुल बनी इसराइल मूसा और हारून की शिकायत करने लगी, और सारी जमात उनसे कहने लगी हाय काश हम मिस्र में ही मर जाते, या काश उस बियाबान में ही मरते। खुदावंद क्यों हमको उस मुल्क में ले जाकर तलवार से कत्ल करवाना चाहता है? फिर तो हमारी बीवियां और बाल बच्चे लूट का माल ठहरेंगे। क्या हमारे लिए बेहतर ना होगा कि हम मिस्र को वापस चले जाएं? फिर वो आपस में कहने लगे आओ हम किसी को अपना सरदार बना लें और मिस्र को लौट चलें। कम एतकादी का पहलू लोगों के रद्द अमल से जाहिर है। हमें लोगों के रद्द अमल के बारे में जरूर बताइए, और किस तरह कम एतकादी ने लोगों की भीड़ पर असर किया। ये इंसानी फितरत है, जब दो चीजें हों, एक मुस्बत हो और एक मनफी चीज हो, तो यकीन किस पर करना है? जी, खासकर तब जब वो खौफनाक हो। ऐसा क्यों है कि हम मनफी चीजों को देखते हैं? क्या हम खुदा की बजाय हालात को देखते हैं? क्योंकि खुदा को देखने से ईमान पैदा होता है। वो हिसाब किताब को देख रहे हैं, बल्कि जो कुछ उन्होंने कहा वो तजाद पैदा करने वाला है। उस मुल्क में दूध और शहद बहता है, जो अच्छी बात है, लेकिन इसके बाद वो मुल्क जो अपने बशिंदों को खा जाता है, इसमें तजाद है। और जैसा कि हम वाज़े तौर पर देखते हैं, और इस तसादम के बावजूद उन्होंने मनफी बात को अपनाया। सो इसका नतीजा क्या निकला कि ज्यादातर लोग, मसला सिर्फ ये नहीं था कि वो लोग दो गिरोहों में बढ़ चुके थे, बल्कि जासूसों के दो गिरोह भी थे, यशवा और फिर कालिब का गिरोह, और फिर बाकी 10 लोगों का गिरोह जो चिल्लाने लगे थे, और सभी लोग चिल्लाए और मूसा पर बुड़बुड़ाए। वो खुदा पर बुड़बुड़ाए और डर कर कहने लगे कि खुदावंद क्यों हमको उस मुल्क से निकाल कर तलवार के साथ कत्ल करना चाहता है? आओ हम एक सरदार बनाएं और मिस्र को लौट चलें। और जब यशवा और कालिब बातें कर रहे थे, और लिखा है कि लोग जमा हुए और कहने लगे कि हम इनको संसार करेंगे, तब खुदा का कहर भड़का, और खुदा ने मूसा से कहा कि इनको छोड़ दे ताकि मैं इनको मार डालूं। सही। अगर मैं कम एतकादी के आर्जे की बात आमतौर पर करूं, तो हमें किन से मिलना जुलना और बात करनी चाहिए? उनसे जो हर तरह के हालात में खुदा को देखते हैं, या उन लोगों से जो आंखों देखे पर चलते हैं? ताल्लुक रखने का असर, और उन लोगों से जो सब तरह के हालात में खुदा को देखते हैं, ताल्लुक रखने का असर हम पर क्या होता है? इसके बारे में क्या कहेंगे? इसका बहुत गहरा असर होता है। इसका असर फैसलों और उस तर्ज जिंदगी पर होता है जिसे हम गुजारते हैं। ये हमारे खौफ पर,
ہوتا ہے اور ان لوگوں پر جو خدا کی طرف دیکھتے ہیں، جو ہمارا حوصلہ بڑھاتے ہیں۔ یہ انسانی حساب نہیں، کیونکہ جو خدا کے حساب پر چلنا چاہتا ہے پر انسانی حساب کتاب اسے پریشان کرتا ہے اور وہ سمجھ نہیں پاتا۔ خدا ہر چیز سے بالا تر ہے، اور اگر وہ چاہے کہ یہ چیز ایسی ہو تو وہ چیز ویسے ہی ہوگی۔ نظر آنے والا کام ایسا نہیں ہوتا، چاہے مجھے دکھائی دے چاہے نہ دکھائی دے۔ سو میں ایمان کے نظریے کے مطابق عمل کرتا ہوں، جس سے مجھے سچ میں بہت زیادہ حوصلہ ملتا ہے، اور کم اعتقادی کا نظریہ میرے حوصلے کو بہت پسند کرتا ہے۔ صحیح۔ 13ویں باب کے شروع میں 12 جاسوسوں کے ناموں کی ایک فہرست ملتی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ اس لمبی فہرست میں 2 ناموں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے جو بائبل کے پنوں میں دمکتے ہیں، صحیح۔ اور وہ 2 ہی ہیں جو اس نسل سے ہیں کہ جنہیں خدا نے ملک میں داخل ہونے کا انعام بخشا، وہ ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے، یشو بن نون اور کالب بن یفنا۔ لیکن اس واقعے میں ہوسے کا نام بدل کر یشو رکھا گیا، جی، اور ہوسے کا مطلب نجات بالکل۔ ہے، لیکن یشو کا مطلب یہوہ نجات دیتا ہے۔ خدا کو اس نام کے اندر آنے سے کیا کیا ہوگا؟ آپ نے دیکھا کہ خدا کے نام کو یشو کے نام میں لانا ایک طرح کا اجر ہے، یعنی خدا کو حالات میں لانا؟ بتائیے کہ ایمان کے انعام کون کون سے ہیں؟ یہ تمام چیزیں اس میں آتی ہیں۔ یشوع موسیٰ کی نظر میں خاص مقام رکھتا تھا، کیونکہ وہ ہر وقت اس کے ساتھ تھا۔ سو ایک اور شاگرد تھا جسے موسیٰ تیار کر رہا تھا۔ جی، تو کیا وہ انسان تھا جو موسیٰ کے بہت قریب تھا؟ جی ہاں، بہت حد تک، اور ایمان کا نظریہ اس کے لیے غیر معمولی تھا۔ میرا ماننا ہے کہ یہ روحانی سمجھ تھی کہ موسیٰ نے خدا کا نام ہوسیہ کے نام میں شامل کیا، اور وہ یشوع ہو گیا، جس کا مطلب ہے کہ خدا نجات۔ یہ وہی شخص تھا جو کچھ بعد میں ہوا، جب یشوع نے موسیٰ کے بعد ذمہ داری لی، اور یہ بات ثابت کرتی ہے کہ وہی بعد میں یشوع بن گیا۔ صحیح۔ تب موسیٰ اور ہارون بنی اسرائیل کی ساری جماعت کے سامنے اوندھے منہ ہو گئے، اور نون کا بیٹا یشو اور یفنا کا بیٹا کالب، جو اس ملک کا حال دریافت کرنے والوں میں سے تھے، اپنے اپنے کپڑے پھاڑ کر بنی اسرائیل کی ساری جماعت سے کہنے لگے کہ وہ ملک جس کا حال دریافت کرنے کو ہم اس میں سے گزرے نہایت اچھا ملک ہے۔ اگر ہم خدا سے راضی رہے تو وہ ہم کو اس ملک میں پہنچائے گا، اور وہی ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دے گا۔ فقط اتنا ہو کہ تم خداوند سے بغاوت نہ کرو اور نہ اس ملک کے لوگوں سے ڈرو، وہ تو ہماری خوراک ہیں۔ ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی، اور ہمارے ساتھ خداوند ہے، سو ان کا خوف نہ کرو۔ میں آخری بات پر رکنا چاہوں گا جو یشو اور کالب نے لوگوں سے کہی کہ وہ ملک جو خداوند ہم کو دیتا ہے ہماری خوراک ہے، جبکہ باقیوں نے کہا کہ وہ ملک اپنے باشندوں کو کھا جاتا ہے۔ ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی، حالانکہ 10 نے کہا کہ وہ بنی اناق یعنی جبار ہیں۔ ایمان باتوں کو کس طرح دیکھتا ہے؟ یہ وہ دیکھتا ہے کہ خدا کے سامنے مشکلات کچھ بھی نہیں ہیں۔ مشکلات تھیں، لیکن یشوع اور کالب نے ان سے انکار نہیں کیا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ سب کچھ آسان ہے، وہاں دیو ہیں اور ان کی پناہ ان سے جاتی رہی۔ میرا ایمان ہے کہ ہمیں ایمان کا نظریہ باتوں کو اس طرح دکھاتا ہے جیسا آپ نے ابھی کہا۔ دراصل یہ انسانی حساب کتاب ہے کہ میں دیو کو دیکھتا ہوں۔ داؤد نے جاتی جولیت کو کیسے مارا، اور یہاں بھی بالکل اس نے ایسے اسے حالات بونا ہیں۔ سمجھا، نہ کہ دیو۔ بالکل، ایک چھوٹا سا بونا جو ایک عمارت کے سامنے کھڑا ہے۔ جاتی جولیت ایک بڑی عمارت کی طرح تھا، سارے ہتھیار اور قوت کا ایک قلعہ جو دوسرے قلعے کے اندر کھڑا ہوا تھا۔ داؤد کے پاس گلیل کے سوا کچھ نہ تھا۔ اس نے چند پتھروں کے ساتھ کیا کیا، یہاں انسانی حساب کارگر ثابت ہوا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ خدا کے ساتھ چلتے ہوئے آپ کو انسانی حساب کتاب سے اجتناب کرنا ہے، اور ان لوگوں نے اس بات کو سمجھا، ان کی پناہ ان سے جاتی رہی۔ صحیح۔ وہ مکمل مٹا دیے جائیں گے۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جب لوگ موسیٰ پر بڑبڑائے، خدا نے چاہا کہ ان کو وبا سے مار کر مٹا ڈالے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ نے لوگوں کے لیے شفاعت کی۔ میرا ایک سوال ہے، کیا موسیٰ لوگوں کے لیے خدا سے بڑھ کر درد رکھتا تھا؟ جی۔ یہ ناممکن بات ہے کہ خداوند سے زیادہ بڑھ کر کوئی رحم سے بھرا ہو، جیسا کہ قانون میں ہے، بالکل نہیں۔ لیکن بہت بار خداوند چاہتا ہے کہ وہ ان جذبات کو جو وہ اپنے لوگوں کے لیے رکھتا ہے ہم سب جانیں۔
مثال کے طور پر مسیح کے ڈھنگ سے ایسا معلوم ہوا کہ وہ آگے بڑھنا چاہتا تھا، سو بہت بار اس نے موسیٰ سے کہا کہ تو ان سے الگ ہو جا، میں ان کو مٹا کر تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ یہ پہلے کہا گیا تھا، لیکن خداوند اس بات کو ظاہر کرنا چاہتا ہے جو موسیٰ کے دل میں تھا۔ اور کیا اس سرزمین پر کوئی ایسا شخص ہے جس کا دل ان لوگوں کے لیے خدا کی مانند ہو؟ اور اس نے خود کو خدا کے سامنے گرا دیا، اور موسیٰ کے بارے میں یہ بات سب سے زیادہ کہی گئی کہ اس نے خود کو منہ کے بل خدا کے سامنے گرایا۔ اور اگر وہ خدا کو مضبوطی سے تھامتا اور یہ بتاتا کہ ایسا مسئلہ نہیں، بلکہ اس سے پہلے ان کا مسئلہ ہو، یہ تیرا مسئلہ ہے، اور ہمیشہ وہ جس کے لیے خداوند کے لیے قیمتی ہیں وہ ان کے لیے قیمتی ہے، کہ جب مصری یہ سنیں گے تو تیرے بارے میں کیا کہیں گے کہ تو نے انہیں ملک میں داخل نہ ہونے دیا؟ کیا ان کی نالائکی تیرے فضل سے زیادہ بڑی ہے؟ تو لوگوں کی نالائکی کو معاف کر سکتا ہے جیسا تو کرتا آیا ہے، اور تو معاف ہی کرتا رہا ہے۔ کیا تیری معافی معکوف ہو گئی؟ کیا معافی کا چشمہ سوکھ گیا؟ یہاں وہ ایک طرف خدا کے دل کو جانتا ہے اور وہ خدا کے جلال کی قدر کرتا ہے اور لوگوں پر ترس رکھتا ہے، اور خدا ان سب لوگوں میں ایسا ہی دل دیکھنا چاہتا ہے۔ صحیح۔ میری نظر ان الفاظ پر رکی جو خدا کے متعلق کہے گئے، اور خدا بھی لوگوں کے متعلق کچھ کہتا ہے 17ویں آیت سے۔ سو خداوند کی قدرت کی عظمت تیرے ہی اس قول کے مطابق ظاہر ہو کہ خداوند قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، وہ گناہ اور خطا کو بخش دیتا ہے، لیکن مجرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا، کیونکہ وہ باپ دادا کے گناہوں کی سزا تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے۔ سو تو اپنی رحمت کی فراؤنی سے اس امت کا گناہ جسے تم مصر سے لے کر یہاں تک ان لوگوں کو معاف کرتا رہا ہے، اب بھی معاف کر دے۔ پھر خداوند نے کہا، میں نے تیری درخواست کے مطابق معاف کیا، لیکن مجھے اپنی حیات کی قسم اور خداوند کے جلال کی قسم جس سے ساری زمین معمور ہوگی، چونکہ ان سب لوگوں نے جنہوں نے باوجود ان معجزوں کے جو میں نے مصر میں اور اس بیابان میں دکھائے، پھر بھی 10 بار مجھے آزمایا اور میری بات نہیں مانی، اس لیے وہ اس ملک کو جسے دینے کی قسم میں نے ان کے باپ دادا سے کھائی ہے اسے دیکھنے بھی نہ پائیں گے، اور جنہوں نے میری توہین کی ہے ان میں سے بھی کوئی اسے دیکھنے نہ پائے گا، پر اس لیے کہ میرے بندہ کالب کی کچھ اور ہی طبیعت تھی اور اس نے میری پوری پیروی کی ہے۔ میں اس کو اس ملک میں جہاں وہ ہو آیا ہے پہنچاؤں گا، اور اس کی اولاد اس کی وارث ہوگی۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان الفاظ پر اظہار رائے کریں۔ خداوند کی برکتیں ایمانداروں کے ایمان کے بدلے خداوند کا ان کے اور ان کی اولاد کے لیے انعام۔ کالب کی نسل اس سرزمین کی وارث ہوگی، یہ زمین کالب کے بچوں کی میراث ہوگی۔ بالکل بھائی، یہاں ایمان کا پھل ہے۔ کیا خوب ہے کہ ایمان نتائج کو لاتا ہے انسان پر اور گھر پر۔ صحیح۔ مثال کے طور پر ہم یہ بات دیکھتے ہیں یشوا کی کتاب میں اور اس کے بعد قضات کی کتاب میں کہ کالب نے کس طرح ایمان سے بھری ہوئی زندگی گزاری، اور اس کا خاندان بھی زبردست تھا۔ بائبل ہمیں اس کی بیٹی کے سوا کچھ نہیں بتاتی، جو اقصا کہلاتی تھی، جو ایک زبردست روحانی مقصد رکھتی تھی، لیکن جو اصول یہ کہتا ہے کہ برکتیں بائبل کے مطابق کس شخص پر برستی ہیں اور اس کی اولاد پر برستی ہیں۔ صحیح۔ مثال کے طور پر نوح، کشتی میں جا اور تو اور تیرے بچے، کیونکہ میں نے اس نسل میں تجھے ہی راست باز پایا۔ ٹھیک ہے، نوح راست باز تھا، تو کیا وہ اکیلا داخل ہوا؟ بالکل نہیں۔ تو اپنی بیوی اور بیٹوں اور ان کی بیویوں کے ساتھ داخل ہو، کیونکہ وہ تیری بدولت داخل ہوں گے۔ جی۔ پیدائش کے 18ویں باب کے الفاظ ہم بھولنا نہیں چاہیں گے کہ میں جانتا ہوں کہ وہ اپنے بیٹوں اور گھرانے کو وصیت کرے گا، جو اس کے پیچھے رہ جائیں گے۔ میرا خیال ہے یہ اصول بائبل میں ثابت ہوتا ہے کہ والدین کا ایمان اور ان کی خدا پرستی بچوں کے لیے برکات کو لاتی ہے۔ پیدائش کے 26ویں باب میں خدا اسحاق کو برکت دیتا ہے، یہ ابراہم کی وجہ سے ہے۔ جی۔ سو یہ اصول خدا کے کلام سے ہے۔ صحیح۔ میں چاہتا ہوں کہ آخر میں آپ 14ویں باب کے آخری حصے پر بات کریں، جو کہ 39ویں آیت سے شروع ہوتا ہے۔ اور موسیٰ نے یہ باتیں سب بنی اسرائیل سے کہیں، تب وہ لوگ زار زار روئے، اور وہ دوسرے دن صبح سویرے اٹھ کر یہ کہتے ہوئے پہاڑ کی چوٹی پر چڑھنے لگے کہ ہم حاضر ہیں، اور جس جگہ کا وعدہ خداوند نے کیا ہے وہاں جائیں گے، کیونکہ ہم سے خطا ہوئی ہے۔ اور موسیٰ نے کہا، تم کیوں اب خداوند کی حکم عدولی کرتے ہو؟ اس سے کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اوپر مت چڑھو، کیونکہ خداوند تمہارے درمیان نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ اپنے دشمنوں کے مقابلے میں شکست کھاؤ، کیونکہ وہاں تم سے آگے امالیکی اور کنانی لوگ ہیں، سو تم تلوار سے مارے جاؤ گے، کیونکہ خداوند سے تم برگشتہ ہو گئے، اس لیے خداوند تمہارے ساتھ نہیں رہے گا۔ لیکن وہ شوخی کر کے پہاڑ کی چوٹی تک چڑھے چلے گئے، پر خداوند کے عہد کا صندوق اور موسیٰ لشکرگاہ سے باہر نہ نکلے۔ تب امالیکی اور کنانی جو اس پہاڑ پر رہتے تھے ان پر آ پڑے اور ان کو قتل کیا، اور ہرما تک ان کو مارتے چلے گئے۔ یقیناً یہ ایک دردناک انجام تھا۔ لوگوں نے طے کیا کہ وہ اٹھیں گے،
اور جا کر لڑیں گے۔ خداوند ان کے ساتھ تھا اور ان سے ان کے اتفاق درمیان نہ نہ کیا۔ تھا۔ لہٰذا یہ ہماری زندگیوں کے بارے میں کیا بتاتا ہے؟ جلد بازی اور تیزی۔ سب سے پہلے ہم استثنا کی کتاب میں دیکھتے ہیں، موسیٰ انہیں کہتا ہے جاؤ اور ملک میں داخل ہو، نہیں ہم جاسوس بھیج کر تسلی کریں گے۔ صحیح۔ تو جب اس نے انہیں جانے کو کہا تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ اور خدا یہ نے آخری فیصلہ فیصلہ سنایا تھا، مذمت کی گنجائش نہ تھی۔ اور اس فیصلے میں مداخلت کی گنجائش نہ تھی۔ یہ الہی فیصلہ تھا کہ ان میں سے کوئی ملک میں داخل نہ ہوگا، اور وہ روئے۔ در حقیقت یہ افسوس کے آنسو نہیں تھے، کیونکہ رونے کی قسمیں ہیں، اور 14ویں باب میں یہاں پر شروعات تھی۔ 11ویں باب میں دوبارہ رونا ہوا اور اس کی بہت سی وجوہات تھیں۔ یہ خدا کی طرف پھرنے کا رونا نہیں تھا، بلکہ گناہ کا نتیجہ ظاہر ہونے کا رونا تھا، نہ کہ گناہ کی بدصورتی کے ظاہر ہونے کا۔ صحیح۔ اور ان دونوں میں بہت فرق ہے۔ وہ گناہ کے نتیجے کو دیکھ کر روئے کیونکہ وہ جلد باز تھے۔ موسیٰ نے کہا خدا تمہاری طرف نہیں، اور جب اس نے ان کو جانے کا کہا تو انہوں نے بات نہ مانی، کیونکہ یہ ان کے دل کی اپنی مرضی تھی۔ شکریہ۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہمارے لیے سبق ہے، تاکہ ہم خداوند پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ چلیے اب مہمانوں سے آج کے پروگرام کی رائے جانتے ہیں۔ آج آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے اس ملک کا پھل اس میں داخل ہونے سے پہلے چکھ لیا، اور ہم بھی آسمان کی خوبصورتی کو زمین پر رہتے ہوئے چکھ سکتے ہیں جب پاک روح ہمیں خداوند یسوع مسیح کی گواہی دیتا ہے جو کہ خوبصورت ہے۔ وہ لوگ جو ملک کا حال دریافت کرنے کو گئے دو طرح کے تھے، ایک ایمان کا نظریہ رکھتے تھے اور دوسرے کم اعتقاد تھے۔ کم اعتقادی انسانی حساب کتاب کی بدولت تھی، جو کہتا ہے کہ وہ ملک اپنے باشندوں کو کھا جاتا ہے، لیکن ایمان کہتا ہے کہ ملک اچھا اور پھلدار ہے، اور خداوند ہماری مدد کرے گا کہ ہم اس میں داخل ہوں۔ ہم نے یہ سیکھا کہ ایمان دکھائی دینے والی باتوں کا الٹ ہے، اور خداوند ایمان کے نظریے کو چاہتا ہے۔ شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے ڈاکٹر احسام، آپ خدا کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے کم اعتقادی کے خطرات کے متعلق سیکھا، اور ایمان کی برکت کے متعلق۔ کم اعتقادی خدا کی توہین ہے، اس لیے خداوند لوگوں سے ناراض تھا جو 10 آدمیوں کی خبر سے متاثر ہوئے جو لوٹ کر آئے تھے۔ گویا ان کا خدا پر، خدا کے وعدوں اور خدا کے احکام پر ان لوگوں کا بھروسہ نہ تھا جس نے ان کے ساتھ عہد باندھا کہ وہ انہیں وہ ملک دے گا جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے۔ ایمان کی کمی ایک دیو کو بونا بنا دیتی ہے۔ اس صورتحال میں خدا کون ہے؟ گویا وہ وہاں موجود نہیں، اور یہ ایک بونے کو دیو بنا دیتا ہے۔ چھوٹا سا مسئلہ بہت بڑا ہو جاتا ہے، اور ایمان کا سفر مشکل ہو جاتا ہے۔ ایمان کی کمی یادداشت کو مٹا دیتی ہے، اور آپ کو وہ سب بڑے کام بھلا دیتی ہے جو خدا نے آپ کے لیے کیے۔ یہ لوگ کم اعتقادی میں وہ بھول گئے جو خداوند نے بحر کلزم پر ان کے لیے کیا تھا۔ وہ بھول گئے جو خداوند نے انہیں ملک مصر سے نکالتے وقت کیا تھا۔ لیکن ایمان یادداشت کو درست کرتا ہے، اور ہم اس کے ساتھ مل کر گاتے ہیں جو گاتے ہوئے خداوند کے رحم کا تذکرہ کرتا ہے کہ میری جان خداوند کو مبارک کہہ۔ لیکن ایمان ہر اس دیو کو بونا بنا دیتا ہے جو آپ کی ترقی کی راہ میں حائل ہو۔ وہ تو ہماری خوراک ہیں، ہم اس ملک کو فتح کر لیں گے۔ آپ کی مشکلیں کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، انہیں لا کر خداوند کی قدرت کے آگے رکھیں، اور جان لیں کہ خداوند آپ کی طرف ہے، وہ آپ کے ساتھ چل سکتا ہے۔ خداوند کا ہاتھ بڑھتا ہے اور نام جلال پاتا ہے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی